मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतइज़्ज़ु मन तशाअ वतज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। शुरू करता हूँ अल्लाह सुब्हान तआला के बाबरकत नाम से। वही अल्लाह तबारक ताला जो सबको इज़्ज़त देते हैं, वही सबको ज़िल्लत देते हैं, वही हर चीज़ पर कादिर हैं। आशिकान पाकिस्तान और टेलीविज़न की दुनिया के दोस्तों, ये वाह टीवी ह्यूस्टन से खादिम पाकिस्तान और गुलामान रसूल जान शाइक आपसे मुखातिब है अपने प्रोग्राम हालात हाजरा में और आपको सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम मुख्तलिफ पहलुओं पर है। थोड़ी सी पॉलिटिक्स, थोड़ी सी MQM, थोड़ा सा यमन, थोड़ी सी खुल के बात करेंगे। थोड़ी सी जो अरब अमीरात ने पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगाए और हमें तड़ी दी है, उस पर गुफ्तगू होगी। लेकिन इससे पहले कि मैं प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ूं, एक छोटी सी काविश ARY की एक छोटी सी क्लिपिंग आपको दिखाता हूं। जो सवाल ये है मैं वो दिखाते हैं। बहुत अच्छा प्रोग्राम होता है ARY का, आप ज़रूर देखिए। और मैं ARY का शुक्रगुजार हूं कि उनकी इजाज़त से हमने ये आप तक पहुंचाया है। ये एक छोटा सी क्लिपिंग जो हाल है आज हमारा, ज़रा सुनिए और फिर आगे बढ़ते हैं। मुलाज़ा फरमाइए। मेरे मोहल्ले के कादरू भेंगे का कहना है कि उसने तो आज तक पत्ता नहीं तोड़ा, तो सेले लोली का बाजू कैसे तोड़ सकता है। सेला लोली कहता है कि मैंने तो आज तक पिस्तौल हाथ में लेके नहीं देखा, तो कादरू को गोली कैसे मार सकता हूँ। रेंजर्स का तर्जुमान कहता है कि MQM के हेडक्वार्टर 90 से नेटो कंटेनरों से चुराया गया जदीद असलहा बरामद हुआ। अमरीकी सिफारती तर्जुमान कहता है कि नेटो ने कभी कराची के रास्ते न असलहा मंगवाया न भेजा। सौलत मिर्जा कहता है कि मैंने जो भी कातिलाना वारदातें की, अल्ताफ हुसैन समेत MQM की हाई कमान के कहने पे की। अल्ताफ हुसैन कहते हैं कि मैं और कत्ल के अहकामात, अस्तगफिरुल्लाह, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। अगर सौलत मिर्जा मुजरिम है तो उसे फांसी पे चढ़ा दिया जाए। पीपल्स अमन कमेटी के मफरूर रहनमा उज़ैर जान बलोच कहते हैं कि वो जराइम पेशा भत्तागीर नहीं, बल्कि उन्हें लियारी के हुकूक मांगने की सजा मिल रही है और जितनी भी करप्शन और जराइम है वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी की क़यादत कहती है, कौन उज़ैर जान बलोच? अगर इस नाम का कोई शख्स जराइम में मुलव्विस नहीं तो उसे अदालतों से भागने की भी जरूरत नहीं, और पीपल्स पार्टी की अवाम दोस्त क़यादत पे बोहतान तराजी की भी जरूरत नहीं। कराची और पंजाब के पुलिस सरबराह इस तासुर को सख्ती से रद्द करते हैं कि पुलिस अक्सर मफरूर मुलजिमों को गिरफ्तार करके जाली मुकाबलों में हलाक कर देती है, या उनकी गिरफ्तारी तब जाहिर करती है जब तमाम मालूमात गन्ने के रस की तरह निकलवा के उन्हें खुक्कल कर दिया जाता है। पाकिस्तान की तमाम मजहबी रहनुमा और जमातें कहती हैं कि दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद का इस्लाम छोड़ इंसानियत से लेना देना नहीं। कोई मुसलमान किसी बेगुनाह को निशाना बनाने का सोच भी नहीं सकता। ये सब इस्लाम और मुल्क दुश्मन एजेंटों के खुफिया हाथों की कारस्तानी है, और खुफिया हाथ भी यही कहते हैं कि ये सब खुफिया हाथों का किया धरा है। सिपाही साहबा कहती है इसका लश्कर झंगवी से कोई लेना देना नहीं। हुकूमत पंजाब कहती है कि इसके किसी साबिक व हाजिर वजीर का सिपाही साहबा से कभी कोई लेना देना नहीं रहा। पाकिस्तान के तमाम फौजी और नीम फौजी और सिविलियन इदारे कहते हैं कि वो शहरियों की जबरी गुमशुदगी में कतअन मुलव्विस नहीं। रहमान मलिक के भाई खालिद मलिक कहते हैं कि सुपर मॉडल आयान अली के कब्जे से जो $5 लाख एयरपोर्ट पे बरामद हुए, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। दिल्ली का दफ्तर खारजा कहता है कि भारत पुरअमन बकाए बाहमी और अच्छी हमसायगी पे यकीन रखता है। इस्लामाबाद में वजारत खारजा का तर्जुमान भी बयान ही यही कहता है, और ईरान और सऊदी अरब भी अपने अपने बारे में यही कहते हैं, और अमरीका भी खुद को यही कहता है, और इसराइल भी। जब सभी कानून पसंद, पुरअमन और शरीफ हैं, तो फिर जो कुछ भी मेरे मोहल्ले से लेके दुनिया के आखिरी कोने तक लुच तला जा रहा है, वो कौन तल रहा है? अगर सभी बेगुनाह हैं तो फिर मुझे ही गिरफ्तार कर लो। मैं इतराफ करता हूं कि 7.5 अरब की इस दुनिया में जो भी बुरा हो रहा है उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मैं हूं,
اور جو کچھ بھی اچھا ہو رہا ہے وہ قادرو بھینگے، سیلے لولی، سولت مرزا، الطاف حسین، رینجرز، نیٹو، پیپلز پارٹی، پولیس، آیان علی، عزیر جان بلوچ، خالد ملک، لشکر جھنگوی، سپاہ صحابہ بشمول تمام مذہبی و سیاسی جماعتوں، فوجی و نیم فوجی و سویلین اداروں اور ایجنسیوں، بھارت، ایران، سعودی عرب، امریکہ، اسرائیل سمیت 205 ممالک کے سبب ہے۔ آؤ پکڑ لو مجھے کہ یہ دنیا پرسکون ہو جائے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا یہ حال ہے پاکستان کا، یہ صورتحال ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، پاکستان کی کوئی سنتا ہی نہیں۔ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، آصف علی زرداری آئے تو انہوں نے لوٹا، بھٹو صاحب آئے تو انہوں نے ملک کے 2 ٹکڑے کروا دیے، جنرل ضیاء صاحب آئے تو ہمارے ملک میں خانہ جنگی لے آئے اور افغانیوں کو ہمارا مہمان بنا دیا جو ہمارے دہشت گردی لے کر ہمارے ملک میں آ گئے۔ کس کس سے یہ اردو سپیکنگ آئے تو ان میں سے کچھ مہاجر بن گئے، حالانکہ اردو سپیکنگ نے بہت قربانیاں دی پاکستان کے لیے، پاکستان بنانے میں ہمارے اردو سپیکنگ بھائیوں کا بہت ہاتھ ہے اور وہ مالک پاکستان ہیں، لیکن ان میں سے کچھ غداران پاکستان جو غدار بن گئے اور بھارت جا کے تربیت لے کر واپس آنے لگے اور پاکستان پر حملے کرنے لگے، بوریوں میں لاشیں دینے لگے۔ پھر ایک دہشت گرد اٹھا یونیورسٹی آف کراچی سے اور اس نے ایک اسٹوڈنٹ یونین سے آغاز کیا، پھر اس کو کوڑے بھی پڑے، پھر وہ امریکہ میں بھی آیا، یہاں اس نے اخباریں بیچیں، اس کے بعد وہ واپس چلا گیا، جنرل ضیاء صاحب نے اس کو بلایا۔ ایک ایسے طریقے سے جنرل ضیاء صاحب نے ہماری زندگی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا کہ آج وہ MKM لے کر ابھرا، نون قاتل ان ورلڈ، ایک اتنا بڑا قاتل، اتنا بڑا دہشت گرد کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ شاید اسامہ بن لادن یا کوئی بھی اتنا بڑا، ہیز اے بگیسٹ مرڈرر، بگیسٹ ٹیررسٹ ان ورلڈ از الطاف حسین۔ وہ باتیں تو ہوتی رہتی ہیں، اس پہ ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، جناٹو ٹاؤن کا بھی ان پر الزام لگا، لیکن پھر حکومت نے اپنی مصالحت کے طور پر ان سے صلح کر لی، اس کو بے گناہ قرار دے دیا۔ یہ سیاست اندر چلتی رہی۔ ضیاء صاحب نے ایک نیک کام کیا تھا، ہمارے پنجاب کے بارڈر کو انہوں نے سیکیور کر دیا تھا، اعتزاز الحسن کے ذریعے انہوں نے بے نظیر بھٹو صاحبہ نے راجیو گاندھی کو انفارمیشن دے دی، سکھوں کی تنظیم کو تباہ کر دیا۔ وہ پاکستان کا 300-400 میل کا بارڈر بالکل محفوظ تھا، وہاں سے کوئی حملہ ہونا نہیں تھا، ہم کشمیر کو آزاد کرا سکتے تھے۔ ہماری بدقسمتی کہ جب بھی کشمیر کو آزاد کرانے کا موقع آیا کوئی نہ کوئی مشکل ہمارے اوپر آ کے پڑی۔ بھارت نے پاکستان کو چاپ کرنے کے، آپ نے میرا دیکھا پچھلے پروگرام میں نے بھارت کی کلپنگ چلائی، پاکستان کے 2 ٹکڑے کرنے کے لیے انہوں نے کیا پروگرام بڑھایا جس پہ واجپئی نہیں مانے، لیکن یہ حکومت جو بھارت میں ہے یہ ضرور کرے گی۔ اب کیا گیم کھیلی جا رہی، حال ہی میں ذرا بات کرتے ہیں، یہ جو آپ کو کلپنگ دیکھی اس کو ذرا کئی اور انداز سے بھی دیکھیے کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں۔ عرب امارات، یونائٹڈ عرب امارات، ایک ٹکے کا کنٹری جس کی نہ کوئی اوقات ہے نہ کچھ ہے، ایک تھپڑ کی مار ہے پاکستان کی۔ وہ پاکستان کے جو لوگ وہاں رہتے ڈنڈوں اور سریوں سے ملک کو ان سے چھین لے۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ واجہ پاکستان نے ان عرب کنٹریز پر قبضہ کیوں نہیں کر لیا۔ صدام حسین نے جا کے کویت پر قبضہ کر لیا تھا، ہمیں چاہیے تھا کہ اس سے پہلے کہ امریکہ آتا ہم کویت سے بات کرتے اور ہم کویت میں گھس جاتے اور صدام کی فوجوں کو اسی طرح مار کے وہاں سے نکال دیتے جیسے امریکہ نے ان کو مارا۔ ذرا سوچے میں نے کیا کہا، اور کویت کی ساری دولت پہ قبضہ کر کے بیٹھ جاتے، اور اس کے بعد کویت میں ان شیخوں کو بھگا کر ہم کیا کرتے کہ وہاں ایک الیکشن کروا کے ڈیموکریٹک گورنمنٹ لے آتے، جمہوریت لے آتے کویت کے اندر، جو عرب کنٹریز میں نہیں ہے۔ اب پاکستان کی پارلیمنٹ نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے یمن کی جنگ میں نہیں جانا، اس پہ یہ بادشاہ ناراض ہے، سعودی عرب ناراض ہے۔ ہو سکتا ہے کہ سعودی عرب نے یونائٹڈ عرب امارات سے وہ بیان دلوایا ہو پاکستان کے خلاف کہ پاکستان کو بڑی مہنگی قیمت دینی پڑے گی۔ کیا قیمت دینی پڑے گی 2 ٹکے کے آدمی؟ ارے زانی کبابی، کیا قیمت دینی پڑے گی؟ چند ہزاروں کو تم نکال دو گے تو رزق تو اللہ دیتا ہے، دنیا بہت بڑی ہے، کہیں اور چلے جائیں گے۔ ہمارے ملک کو یہ سوچنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، جیسے ہماری 1.5 لاکھ فوج اس وقت انوالو ہے کسی اور کی دہشت گرد جنگ میں۔ یہ جنگ جو ہم لڑ رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف، یہ ہماری جنگ نہیں تھی، کسی اور کی جنگ تھی جس میں ہم گھسے، اور اس گھسنے میں آج وہ جنگ ہمارے اوپر مسلط ہو گئی اور ہم اس جنگ کو اپنی بنا کر مار رہے ہیں، اس لیے ہم مجبور ہو گئے، ہمارا ملک تباہ ہو گیا۔ $100 بلین کا لاس لیا ہے ہم نے، کسی کو پتہ ہی ہے؟ ہمیں جو کل روز دہشت گرد قوم قرار دیتے تھے، کبھی انہوں نے سوچا کہ ان کی وجہ سے ہم نے کتنا نقصان اٹھایا ہے؟
नाज़रीन सोचिए what I'm saying. फिर मैं ये कहना, आपको पिछले प्रोग्राम में मैंने बताया था कि $2 बिलियन, सॉरी $200 बिलियन, सॉरी माय अपॉलॉजी, $200 बिलियन जिस मुल्क के पास स्विस बैंक में पड़े हों और उसका कर्ज सिर्फ 75 बिलियन, तो क्या वो गरीब मुल्क होता है? पाकिस्तान कोई गरीब मुल्क, भारत एक गरीब मुल्क है, बहुत गरीब मुल्क है, टके का कंट्री नहीं है. हाँ, हुकूमत ज़रा अच्छी है, उन लोगों ने अपने लोगों का साथ दिया, तालीम हासिल कर ली, आईटी में आगे निकल के, आप भी निकल सकते हैं अगर आप ये नौसरबाजी छोड़ दें. अब हमारे शहर में ठग है, वो एक ऐसा ठग है कि हर एक को कहता है मैं आपको टीवी चैनल बना के दूंगा, मैं आपको ये कर दूंगा, ये फलाना टीवी चैनल बना, कुछ नहीं जानता वो शख्स, ठग है. ऑल ही इज जस्ट ए ठग. वो बस दादागिरी में कि मुझे ग्रीन कार्ड मिल जाए, कोई मुझसे शादी कर ले. मैंने उसे कहा कि जो शख्स अपनी बीवी को धोखा दे, होता क्या बीवी के साथ रिश्ता, आप भी जानते हैं कि दो वजह से मियाँ बीवी का रिश्ता चलता है, एक मोहब्बत और दूसरा ट्रस्ट. इन दोनों में जब वो चीज़ ख़त्म हो जाती है तो जो शख्स अपनी बीवी को धोखा देता है और 40 तलाक बनाकर यहाँ शादी करके ग्रीन कार्ड लेना चाहता है, वो शख्स का कैरेक्टर क्या होगा? ठग नहीं तो और क्या है? हर एक को ठगता फिरता, वो ठगता फिरता, ठगी यहाँ पर, ठगी वहाँ पर, ठगी वहाँ पर. मैं ये कर सकता, मैं हूँ ना, मैं ये कर सकता, मैं हूँ ना. तो इस तरह के लोग जिस मुल्क में होंगे, वो मुल्क क्या खाक तरक्की करेगा? जिसमें रोज टोपियां बदलने वाले लोग, हमारी कंपनी, हमारे मुल्क में, शहर में कैसा भी रोज टोपी बदलता है, जिसको ज़्यादा टोपी बना देता है. मुझे वो टोपी नहीं बना सकता, लेकिन जिसे ज़्यादा टोपी बना देता है वो. आप ज़रा सोचें कि इस हमारा अपना एक कल्चर है. जब हम अपने कल्चर में नहीं रहेंगे, अपने कल्चर को इंट्रोड्यूस नहीं कराएंगे, अपने कल्चर को लेके आगे नहीं बढ़ेंगे, अपनी मज़हब को लेके आगे नहीं बढ़ेंगे, अपनी तहजीब को लेके, अपने उर्दू अदब को लेके आगे नहीं बढ़ेंगे, तो हम तो तबाह होंगे ना. हम अपने बच्चों को उर्दू नहीं सिखाते कि जी अंग्रेज़ी बोला. मेरे बच्चे अमेरिका में पैदा हुए हैं, अमेरिकन बीवी से भी मेरे, जो आपको पता है मैंने 3 शादियां की थी अमेरिकन. वैसे मेरे ऊपर बड़े इल्ज़ाम लगते हैं, और एक औरत तो ऐसे मेरी बीवी बन के बैठ गई खुद को, ताकि ग्रीन कार्ड मिल जाए. अगर कुछ ना मिले तो कहने लगी मैं इसकी कॉमन लॉ बीवी हूँ, यहाँ तक. और उन्होंने उसको करार दे दिया कॉमन लॉ बीवी. क्यों? कि उन्होंने मुसलमानों की एक स्टेटिस्टिक बनानी थी कि इनकी औरतें बगैर निकाह के रहती हैं. उस औरत को इसकी समझ नहीं आई कि उसने क्या किया, पूरी मुस्लिम उम्मा को तबाह करके रख दिया. तो नाज़रीन, मेरे बच्चे जो अमेरिकन से पैदा हुए उर्दू बोलते हैं, मैंने सिखाई, ये मेरी जिम्मेदारी थी. बच्चों की तहजीब देना किसकी जिम्मेदारी है? माँ बाप की. जब हमारे माँ बाप ही उन्हें नहीं उठाएंगे, हाय डार्लिंग, हाउ यू डूइंग, हाय डार्लिंग, अमेरिका है, फिर बेटी आके माँ को बताएगी मामा आई एम प्रेग्नेंट, तो माँ क्या करेगी बेचारी? कहाँ तक आप इसको संभालते फिरेंगे? तो नाज़रीन, बात चली थी सियासत की, इधर उधर चली जाती है, लेकिन मेरे कहने का मकसद है जिस मुल्क में ऐसे लोग हों, ठग हों, जिस मुल्क में, ठगों का मुल्क है, हमारी सियासतदान ठग हैं. तो ठग, ये मैं ठग जो ह्यूस्टन में आया हुआ है, ये ठग एक ही ठग नहीं, ऐसे करोड़ों ठग हैं पाकिस्तान में. 15, 16, 14, 13, 12 करोड़ ठग है. हुकूमत ही ठगों की है, ठगती फिरती है. इसको ठग मार ली, इसको ठगी मार ली, उसको ठगी मार ली. वो हमारे जो ख्वाजा साहब हैं, जो हमारे वजीर दफा है, अरे रोज आके पार्लियामेंट के शर्म आनी चाहिए, ये आनी चाहिए. एक बयान नहीं दिया उन्होंने यूनाइटेड अमारात के खिलाफ. बोलते, खुल के बोलते कि तेरी ऐसी की तहसीब है, निकाल देते वो पाकिस्तानियों को. वहाँ पर क्या कर लेंगे? वो निकाल देते, भाड़ में जाए. रिज़्क अल्लाह तबारक ताला देते हैं नाज़रीन, अल्लाह तबारक ताला रिज़्क देते हैं. इंसान किसी को रिज़्क नहीं दे सकता, खुदा देता है रिज़्क. वो राज़िक है, वो कहीं और से बंदोबस्त कर देता. अब एक ठग आया मेरे पास कि फलां मंडा अपनी वेबसाइट बना रहा है, वो टीवी चैनल शुरू कर लो भाई. पाकिस्तान में 50 टीवी चैनल हैं, या 50 मैकडॉनल्ड. मैंने उसे 1000 दफ़ा कहा, लेकिन वो जानबूझकर टॉर्चर देने के लिए, मैंने आखिर उसको इतना बेइज्जत किया रात को कि अगर बगैरत हो तो पानी में डूब मरे. मेरी कायल को मिलाकर किसी और को कन्वर्सेशन सुनाई. ये इतना संगीन गुनाह है. यहाँ एक और भी टोपी बदलबाज है जो ये काम करता है. उस ठग ने भी रात वही काम किया, ठगियाँ मारता फिरता है. मैं टीवी चैनल बना के दे सकता हूँ, मैं आगे कईयों को लूट चुका है वो, मुझे भी 30,000 का नुकसान पहुँचाया उसने. इस तरह के ठग हैं हमारे मुल्क में, हमारे शहर में, हमारे कल्चर में. हमें करना क्या चाहिए? इन ठगों को साइड पे कर दे, लेकिन आगे बढ़ते चले जाएं, तरक्की करें, तरक्की की तरफ बढ़े. नाज़रीन, आज जो हाल पाकिस्तान का हुआ है, मियाँ नवाज शरीफ साहब को एक एक्शन लेना चाहिए था, बोलना चाहिए था. अरब समझते हैं कि ये कोई सास बहू का तो झगड़ा है नहीं यमन का,
کہ ساس بہو میں جھگڑا ہو رہا ہے, ہم نے وہ لڑکی گھر آ گئی, اس کو منانے کے لیے مجلس شورا پڑ گئی, 4 شریف لوگ پڑ گئے. یہ ملکوں کا ہماری فوج 150,000 پلس سولجرز آر فائٹنگ ان وزیرستان. 6 لاکھ کی فوج میں سے آپ نے 1.5 لاکھ تو وہاں بھیج دیے. اب سعودی عرب ہمیں کہہ رہا ہے میں نیوی آرمی ایئر فورس, اگر ہم نے نیوی آرمی ایئر فورس ان کو دے دی, خدا نہ خواستہ ہم پر کسی نے حملہ کر دیا, کون سی ایسی طاقت ہے جو یہ کروانا چاہتی ہے سعودی عرب سے؟ کیوں ہماری فوج کو کہیں اور بھیجنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا ہمارے ملک کے ٹکڑے کرنے کی کوئی؟ بھارت نے تو پہلے بھی ایک منصوبہ بنایا تھا پاکستان کے کئی بار چاپ کرنے کا, مکتی بہینی کے ذریعے وہ کامیاب ہو گیا تھا, لیکن پاکستان میں وہ کامیاب نہیں ہو سکا. کشمیر کے ایشو وہ نہیں مانتا, ہم دلیلیں دیتے پھرتے ہیں, یہ کر لو وہ کر لو وہی کر لو. ارے کچھ نہیں ہونا مذاکرات سے, کشمیر کا فیصلہ مذاکرات سے نہیں ہوگا, جب بھی ہوگا گونسے پہ ہوگا, گولی پر اس کا فیصلہ ہوگا. ان کا فیصلہ ان لالوں کے ساتھ نہیں ہوگا. کیوں کوئی آپ کو اپنی زمین دے دے بھی, کیوں کوئی آپ کو ملک کا ٹکڑا دے دے, ڈاکو آپ کو لوٹا ہوا مال کیوں واپس کر دے, جب تک اس ڈاکو کو آپ تختہ دار پہ لٹکائیں گے نہیں. تو ذرا سوچئے, اب ہمارے کراچی میں ایک آدمی شراب کے نشے میں آ کے تقریر کرتا ہے, یوں لگتا ہے شرابی بولا اے وہاں سے گزر رہے ہو تو اب ہٹ جائیے, وہاں سے ہٹ جائیے اور راستے میں آئیں تو راستہ بدل لیجیے. خدا کی قسم یوں لگتا ہے کہ شراب کے یا کسی ڈرگ کے نشے میں وہ شخص بول رہا ہے. میں الطاف حسین کی بات کر رہا ہوں, آپ خود سنتے ہیں اسے روز. پاگل انسان, ہی از اے مینٹل کیس, ہی از اے لونٹک. اس کو دماغی پرابلم ہے. آج 4-5 گھنٹے اسے اسکاٹ لینڈ نے پکڑے رکھا. آخر کوئی وجہ ہے جو وہ نہیں چھوڑ رہے؟ نیا اب ہمارے جو ہے اپنا چودھری نثار صاحب, انہوں نے کچھ اور انفارمیشن برٹش کو دی ہے. چاہیے کہ فورن انفارمیشن دے کے اس کو اینڈ تک پہنچائیں. اب ہوگا کیا؟ میرے خیال میں 2 چیزیں ہوں گی, یا تو الطاف حسین کو کوئی اندر سے ہی مار دے گا, یا وہ خود مر جائے گا, خودکشی کر لے گا, یا اس کو مار دیا جائے گا, کہے گا جی ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا, بڑا پریشر تھا ان کے اوپر. یہ چیز کی جائے گی کہ الطاف حسین از اوور, اس گیم اوور ہو چکی ہوئی ہے. اب عمران خان صاحب جو کراچی میں کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہم خوف ختم کر, دیکھو بھائی میری بات سنیں, امی میری بات سن میرے بھائی, وہ MQM کا علاقہ ہے, دیٹ از دیئر گھر, وہ ان کا گھر ہے. آپ کسی کے گھر میں جا کے ان گھر والوں کو بے دخل کیسے کر سکتے ہو؟ نہیں جیت سکو گے آپ. اور اس کے بعد آپ 2 پارٹیاں, جماعت اسلامی اور آپ ڈیوائیڈ, آپ کے ووٹ ڈیوائیڈ ہو جائیں گے. یا تو ہوتا یہ کہ مل کر ایک ساتھ چلتے وہاں پر, ایک ساتھ ووٹنگ کرتے, تو پھر پاسبلٹی تھی کہ دونوں کے ووٹ مل کر آپ MKM کو وہاں ڈیفیٹ کر سکتے. ایسے آپ اسے MKM کو وہاں ڈیفیٹ نہیں کر سکو گے. Having said that, 18 کروڑ عوام کے اندر, 18 کروڑ عوام کو ملک, ان کی کوئی رائے نہیں. میاں نواز شریف سے فلائی کرتے ہیں, جا کر سعودی عرب سے وعدہ کر کے آ جاتے ہیں. سعودی عرب والے سمجھتے ہیں ہم بادشاہ ہیں, ہم جو چاہیں فیصلہ کر لیں. پاکستان کا وزیر اعظم وہی, ارے وزیر اعظم کی کوئی حقیقت نہیں ہے, وہ پارلیمنٹ ہے, پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی. وزیر اعظم کیا کر لے گا اتار کے, اور فوج اس کو پھینک دے گی, ہماری فوج بھی اس کے ساتھ ہے. اب ہو سکتا ہے کہ میاں صاحب نے یہ بیان دلوایا ہو, یہ سعودی عرب نے پاکستان کی فوج کو ٹرن کرنے کے لیے, ہماری فوج کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دنیا کی بہادر ترین فوجوں میں سے ہماری فوج کا شمار ہوتا ہے. دنیا کی بہترین انٹیلیجنس, نمبر 1 انٹیلیجنس جو ISI ہے, نمبر 2 CIA, نمبر 3 موساد. میں نے آپ کو بتایا تھا بھارت تو 7ویں اور 9ویں نمبر پر جا کے ان کی راہ آتی ہے. تو پھر کس طرح سے ہم ہر راہ کو اجازت دیتے ہیں کہ ٹرین کر کے دہشت گرد ہمارے ملک میں بھیجے, دہشت گردوں کو بم لگا کے کہہ کہ جاؤ ان کے بچے مار دو, اور انہوں نے 300 بچے پشاور میں مار دیے. حیرت ہے, ایک ان کے بم بلاسٹ ہوا ان کے بمبئی میں, انہوں نے دنیا میں مصیبت ڈال دی, پاکستان کو دنیا بھر میں بدنام کر دیا. وہ روز پاکستان پہ اٹیک کراتے ہیں اور ہم خاموش بیٹھے ہیں, اس لیے کہ ہماری پپی گورنمنٹ ہے, یعنی پگل گورنمنٹ ہے. اب وہ چائے پینے والا وہاں بیٹھا ہے, اینٹائی مسلم آدمی بیٹھا ہے, اس نے آن ٹی وی کہا ہے کہ میں وہی کروں گا جو میں نے گجرات میں کیا تھا. ہی از اوپنلی سیئنگ, بھائی وہ اس کا ملک ہے, اسے اپنے ملک کو بچانا ہے. وی کین ناٹ آرگو ود ہم. India is his country. He has to defend India the best way he knows how. We should think about Pakistan. How are we going to defend Pakistan?
نہ آپ کے پاس سڑکیں ہیں، نہ آپ کے پاس پانی ہے. جال ساز لوگ، وہ ٹھگ پانی کی فیکٹریاں بنائے بیٹھے ہیں، ٹھگ گندے گٹر سے لے کے اس آئل بناتے، چکنائی پیدا کر. جس ملک میں یہ حالات ہوں گے وہ کیا ہوگا؟ ٹھگ جیسے ٹھگ یہاں پر جو کہتا ہے میں ٹی وی چینل بنا کے دے سکتا ہوں، اسے جھینگا نہیں پتا ٹی وی چینل کیسے بناتے ہیں. بچ کے رہیے اس سے، ٹھگ ہے وہ. اس طرح کے ٹھگ دبئی میں بھی بیٹھے ہیں، جہاں ہمارے پاکستان کے چاول جاتے ہیں، پاکستان کے آم جاتے ہیں، پاکستان کی دالیں جاتی ہیں، انہیں بھارت کے بیگوں میں بھر کے بھیج دیا جاتا ہے، اور گندے انڈیا کے نکارہ چیزوں کو پاکستان کے بیگوں میں بنا کے یہ پاکستانی مال کرتے. کون ہے ٹھگ؟ ہمارے ملک کے ٹھگ جن کو پیسے. ان کے لیے ملک کی کوئی اہمیت نہیں ہے. they don't think of Pakistan anything. سندھ کے اندر جتنے سندھی غدار بیٹھے ہیں آپ سوچ نہیں سکتے، جن کو را نے پیسہ پھینکا، اسرائیل نے پیسہ پھینکا کہ کالا باغ ڈیم نہ بننے دو. کالا باغ ڈیم بننے سے پاکستان میں پانی کا مسئلہ حل ہو جانا تھا، ہم نے سیو کر لینا تھا، لیکن غداروں نے وہ ڈیم نہیں بننے دیا. اور آج تک وہ غدار بول رہے ہیں، بھارت کے پیسے پہ بول رہے ہیں، حرام خاموش بیٹھے. عورت جاتی ہے $5 لاکھ لے کے، وہ پکڑی جاتی ہے، وہ کہتی ہے کسی کا پیسہ تھا، وہ کہتا ہم تو اس کو جانتے ہی نہیں، لیکن مزہ لینے سے بھی آ جاتی ہے. اور تو اور میرا آتی ہے یہاں پر امریکہ میں کروڑوں روپے لے کے، آج تک ہسپتال بنا نہیں. مجھے ابھی اس کی میرا کی کال آئی تھی کچھ دن پہلے، مجھے فلاں ڈاکٹر سے ملا دینا میری انٹرویو. کس چیز؟ وہ ڈاکٹر کہتا ہے دماغ خراب ہے، 100 سال میں اس نے ہسپتال نہیں بنانا. اب آدمی کرے تو کیا کرے؟ میں نے میرا کو مشورہ دیا تھا، میرا جو تیرے پاس کروڑوں روپے آگے ہوئے اس سے ہسپتال شروع کر دے، جب لوگ دیکھیں گے وہ بنا لے. ایک چھوٹا سا بزنس مین، ایک چھوٹا سا آدمی، چھوٹا سا رانا، محمد رانا ہمارا جو ٹیکسس ٹائٹل والا، اور وہ لائل پوریا، چھوٹا سا، اتنی سی ان کی، انہوں نے ہسپتال بنا لیا پاکستان میں. آپ سے پیسے لیے، آپ نے ہیلپ کی، بنا کے جو کام کرنا کر لیے. میرات کے پاس تو رانا اور لائل پوریا سے زیادہ ریسورسز ہے، لیکن ہو سکتا ہے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا اس میں سے پیسے کھا رہی ہے، اس کو فلموں میں تو کام ملتا نہیں، کچھ ملتا نہیں، وہ اسی میں سے پیسے کھا رہی ہے. مجھے نہیں پتا، میں اس پہ الزام نہیں لگانا چاہتا، but that's what the people are saying. So this is something very important. ہماری حکومت خاموش کیوں ہے؟ مصر تباہ ہو چکا ہے، شام تباہ ہو چکا ہے، عراق تباہ ہو چکا ہے، یمن کے اندر خانہ جنگی ہے. کیا یمن کے اندر یمنی فوجیں کوئی سعودی عرب پر حملہ کر رہی ہیں؟ سعودی گورنمنٹ جو ہے وہ یمن پہ حملہ کر رہی ہے، یمن اس پہ حملہ نہیں کر رہا، سعودی یمن پر حملہ کر رہے ہیں. اور ہماری ایم کیو ایم پاکستان میں ہمیں یہ کہہ رہی ہے جی ہم وہاں پر میڈیا ٹرائل کرا رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. سر جی اگر آپ میڈیا ٹرائل کرا رہے ہیں تو آپ نہ ہونے دیجیے. آپ کا وہ جو لونٹک لندن سے بولتا ہے، روز میڈیا کا ٹائم لیتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، کس لیے میڈیا اس کو ٹائم دیتی کیوں ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ میڈیا 2 گھنٹے اس میں اس لیے دیتی ہے کہ وہ جو کیبل والے لوگ ہیں وہ ان کی کیبل بند کر دیں گے، کیونکہ وہ مہاجر ہیں، اس میں مہاجر گھسے ہوئے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ 65-66 سال میں آج تک آپ مہاجر ہی ہیں. ارے بھائی پاکستانی کب بنو گے؟ جب سفر کرتے ہو تو اس کے اوپر کیا مہاجر لکھا ہوتا ہے یا پاکستان کے پاسپورٹ پہ کرتے ہو؟ سوچو میں نے کیا کہا ہے. خدا کے واسطے بھارت کا ساتھ چھوڑو، تمہیں تباہ کر دے گا. تمہاری نسلیں انہوں نے تباہ کر دی ہیں. ٹریننگ لے کے چند دہشت گردوں کو بھیج دیتے ہیں پاکستانی، بے گناہ پاکستانیوں کو مارنے کے لیے. بڑی سمپل سی بات ہے، ہماری نیوی بیس پہ اٹیک ہوا، ایک طیارہ جو کہ سمندر میں گشت کرتا تھا، اور وہ طیارہ تباہ ہو گیا اس پہ. کیا سعودی عرب نے اپنے طیاروں میں سے ایک طیارہ ہمیں دے دیا؟ کیا یونائٹڈ عرب امارات نے کہا یہ لو طیارہ اپنی دفاع کرو؟ تو پھر سعودی عرب ہم سے فوجی کیوں مانگ رہا ہے؟ یا چند اپنی وہ $3 ٹریلین کا وہ بزنس جال سازی سے انڈر دا ٹیبل وہ شہزادے کرتے ہیں. زکوٰۃ تو دینی ہوتی ہے نا، ہمیں زکوٰۃ خیرات سمجھ کے وہ دے دیتے ہیں، اور ہم اس زکوٰۃ پہ خوش ہیں. ناظرین ذرا سوچئے کہ اگر ہم سعودی عرب پہ قبضہ ہمیں چاہیے کیا کہ ہم عرب امارات پہ، قطر پہ، بحرین اس پہ قبضہ کر لیں، ہماری فوج اس پہ جا کے قبضہ کر لے، اور پھر وہاں پہ فوری طور پر الیکشن کروا دے. اپنے پاس نہ رکھے، دولت لے آئے ان کی، اس سے سارا قرضہ اپنا پے کر دے، اپنی انڈسٹری میں لگا لے، سب کچھ کر لے، فیو بلین، دیٹس آل، 200 میں بھی 300 بلین وہاں سے نکال لے، اور اپنی ساری انڈسٹری، اپنے سارے قرضے ختم کر کے اسٹریٹ ہو کے بیٹھ جائے. سارے پاکستان میں سڑکوں کو اور ٹرینوں کو جال بچھا دے 200-300 مائلز این آور، اور اس کے بعد وہاں فوری طور پہ 90 days یا 6 month کے اندر ایک الیکشن کرا دے، ان کی حکومتوں کو عوام کے حوالے کر دے. They should go, Pakistan army should go overthrow
United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Bahrain, in government, they should overthrow and bring a democrat. Immediately they should have election there and transfer power to the public. So women can have rights, children can, a woman can't even drive in Saudi Arabia. What the bull? What the hell? She can't even marry a man of her own choice. This is ridiculous. Islam does not say woman cannot marry a man of her choice. Kahan se unhone Islam? Where the hell they got Islam from? Wahhabi. Where the hell they got Islam from? So once we take Kuwait, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Doha, वो भी जो जितने भी हो ऐसे, we convert them into a democratic countries, give a power to their people, teach them how Pakistan army, some soldiers stay there, and some politicians teach them what politics is, how to deal, so their people could have money. This oil money and everything belong to their people, but इनके शेखों और शहजादों की ज़मीन है, जो सारा सऊदी अरब सारी ये सी उनके शहजादों की, वो मालिक हैं, वो ही आगे बेचते हैं. And then they should go to take over Saudi Arabia, बादशाह को throw करें, overthrow the king of Saudi Arabia, bring a democratic government in that country. Government of people, by the people, for the people. United States Constitution is one of the best constitution in the world. I love America because this is the greatest country to live in. Look at our forefathers, what have given us. They give us a freedom of speech, freedom of press. Of course, time to time, because of 9/11, other thing, we have problems. The government have to secure the country. I can understand that. We can live with it. But look, I have freedom. If I have to go to court, I can defend myself. I can have my day in a court. If the law enforcement, FBI, CIA, whatever, but I will have my day in a court. That's what called America. That's why I'm an American, and I'm proud to be an American. It's the greatest country in the world. I have never seen a heaven, but I have seen the United States. I live in it. So I am in heaven. So the Pakistan army can help Arab states and make them a state like the United States. Free country, people, free those people. Those poor people want help. Help them, God said. The world, America, United Nations should get involved. Overthrow these damn things. Just like you went to Panama, you overthrow. You got Noriega out of there. The U.S. want to do something, then they should bring democracy in those countries. There should be a government of people, by the people, for the people. That's what they should do. उन्होंने मुसीबत डाली है. They have, I'll tell you a story here. The man came here in Houston because, I own a security company called Astro Security and Investigations. We provide bodyguards. He's from Saudi Arabia. He came here. He got a limousine. My bodyguard were traveling. He liked some girl. He stayed 4 or 5 days with the girl. He had sex with her, of course. Bought a $1.2 million house, Rolls Royce, and give her, I think, maybe meal or two. For 5-6 days, sex. What he given to the girl? All they are bunch of corrupt. The king of Saudi Arabia, what he did? He lost $6 million in one day in gambling. Is gambling allowed in Islam? No. So who's going to punish him? There's 10,000 people in the jails in Saudi Arabia. Every day they take somebody and they chop their head off. It's okay to chop the head off? Where are the civil rights people? Why do you let them chop the head off? Oh man, come on. There's no government in Saudi Arabia. There's no civil rights in Saudi Arabia. There's no civil right in the Middle East. There's no civil right in any Arab countries. They have barbaric treatment they give it to the people. Government in hand of few powerful people, just like in Pakistan. 3,000 people rule Pakistan. 18-19 करोड़ के मुल्क में 3,000 फैमिली पाकिस्तान को रूल करती है. आप उसको छोड़ दे पाकिस्तान. Just look at Houston. एक PAGH है, मनापली बना के बैठी है. अपने अखबारों को देखिए, उन्हीं 50 लोगों की तस्वीरें, 100 लोगों की तस्वीरें घूमती हैं. कौंसलर है तो वो भी उन्हीं 50 लोगों के इर्द गिर्द घूमता है. अभी सीनियर सिटीजन का कोई गोल्डन हुआ, कितने 25-50 वहाँ बुला लेते हैं. उस वाला ने, डू वाला ने, गू वाला ने, जी वाला ने अपने दोस्तों को उसको बुला लिया, 50 लोग दिखा दिया. यही लोग क्या करते हैं, इलेक्शन के दौरान पॉलिटिशियन को बुलाते हैं. आपने 40, किसी ने पैक बनाई हुई है, किसी ने कुछ किया, आपने वो 40-50 लोगों को बुलाया, 100-50 डॉलर लिए, उसको डोनेशन दे दिया, कहा जी पाकिस्तानी कम्युनिटी, और अपना उल्लू सीधा कर लिया. That's not the way it is. That's not the way it is. You're not helping the community. You are hurting the community. So think about it. Your biggest power, like I say, biggest weapon that you have in your hand is your vote. Vote for a right candidate. No presidential election coming in the United States.
Pick a God's sake right man for president. Pick a right congressman, right legislator, right judge. Pick a judge who's fair, who's good for, who believes on law. Not because of racist. Don't pick a right. But why? Let me tell you something. Constable Precinct 4, for example. Why is the best precinct in Texas, and maybe in the United States? Why? Because the constable of that precinct have worked very hard to bring professional officer and give them the right training. And if there's something wrong, he disciplined them. That man stay on the top of everything. So if the one man can run for one law enforcement precinct, if we can have 50 precincts like that, 50 constable or 50 sheriff, we have 250 counties in Texas. Like 250 sheriff if we have like that, we will have a great state. Texas is a very rich state. So your vote here back home is a weapon, use a right. Don't use this chale hue cartoons. These cartoons which is bullet is already fired. Those politicians who've been in the office 3 or 4 or 5 terms, or 10 years, 20 years, 50 years in Pakistan, they are not going to help. In Pakistan, there should be term limit on politicians, on MNA and MPs, and two terms or something, so they can't run anymore. Same with Prime Minister, just like United States. President of the United States have 2 terms, he can't run no more. Same way they should have in Pakistan. Prime Minister maybe should have 2 terms, can't run again. Nawaz Sharif बार बार आया जा रहा है, खाता जा रहा है, और मिसबा मियाँ खाते जा रहे हैं. कब तक लूटोगे इस मुल्क को? खुदा के वास्ते हमारा पीछा छोड़ दो. मुक्ति बहीनी के जरिए अपनी सीट लेने के लिए उधर तुम इधर हम मजीब कह के आपने पाकिस्तान के 2 टुकड़े करवा दिए. अब क्या इस पाकिस्तान के भी टुकड़े करवाओगे? एक तरफ महाजर गद्दार बैठा है जो भारत से हेल्प ले रहा है और पैसे ले रहा है, वो लंदन में बैठकर वहाँ से तकरीरें करके पाकिस्तान को तबाह कर रहा है, और एक तरफ कबायली लोग उधर बैठे हैं जो इंडिया से ट्रेनिंग लेके, एक तरफ ये बलूचिस्तान के लोग बैठे हैं, एक तरफ ईस्ट पंजाब के अंदर हमारे वो हमारे जिन पंजाब जो है रियासत जो एरिया है हमारा, बहावलपुर, मुल्तान, रहीम यार खान, यहाँ के लोग जो हैं वो बैठे हैं भारत से मुख्तलिफ से हेल्प लेके पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं. तो पाकिस्तान रह ही जाएगा मियाँ साहब, सिर्फ रह जाएगा रायविंड. ओ खुदा दा वास्ता मियाँ साहब जान दियो, किसी और दी वारी भी आन दियो. नासिन सोचे मैंने क्या कहा. हमें बिल्कुल हमें बड़ा भाई बन के काम करना चाहिए. हमें बिल्कुल यमन की वॉर में, वी शुड नॉट इंटरफेयर इन यमन वॉर बिकॉज देयर समबडी इज ट्राइंग टू डिवाइड अवर आर्मी. सम पावर इन अ वॉर is trying to take Pakistan Army, Navy, Air Force another way. So somebody can attack, like India can attack on us. Try to weaken us, try to take our country apart. And if we go in Yemen's war, then we're going to have terrorists come to our country just like Afghan war. After Afghan war with Russia, we have terrorist activities in our country. हमारे मुल्क में दहशतगर्द आ जाएंगे. हमारे मुल्क में दहशतगर्दी हम नहीं सह सकते और नहीं सह सकते. इसलिए खुदा के लिए हमें इस जंग में हिस्सा नहीं लेना. एक बड़े भाई का किरदार करके मुस्लिम कंट्री उम्मा को मिलाकर सुलह सफाई से बैठकर यमन और सऊदी अरब की सुलह करवाइए. Yemen is no match for Saudi Arabia. Why is Saudi saying that it is a threat to Saudi Arabia from Yemen? 50 log, what the 100, 200 people can do to Saudi Arabia? There's no way. There's no way. And then again, I was thinking something clicked my mind. If the Pakistan army go to Saudi Arabia, if we have to, then we should overthrow the government and bring a democracy there. हमारी आर्मी जाके वो टेक ओवर कर ले, वहाँ पर बादशाहों को उड़ा दे, सारी दौलत पे कब्जा कर ले उनकी, और वहाँ पर एक जमहूरियत लाए. They should go there, and if Pakistan army had to go to Saudi Arabia, then they overthrow the kingdom of Saudi Arabia and bring a democratic government in their country with the people who can rule, the Saudi people, not anybody else. Saudi people should elect their own president or prime minister or parliament or Congress, Senate, whatever they want to do, so they would not have this kingdom. This is ridiculous. There are no civil rights. Nobody have rights. Woman cannot drive. Woman cannot marry a man of his own choice. Can't go to certain college. Can't even travel alone. Oh my God, is it ridiculous? Think about it what I said. नाज़रीन, इस टाइम एंड ऑफ माई प्रोग्राम कोई चीज़ मैंने नाज़िब कही जो आपको अच्छी ना लगी हो, माज़रत चाहता हूँ. सिर्फ आपको ये कहूँगा कि हमारा मज़हब इस्लाम है, हम मुसलमान हैं, हम पाकिस्तानी हैं. अपनी उर्दू अरब को
रिकग्नाइज कीजिए, अपने बच्चों को उर्दू सिखाइए, अपने मज़हब सिखाइए उन्हें, और कभी रेडियो पे ये मत कहिए हमारे हिंदू धर्म में। आपने कहकर अपने आप को क्या मिला, आपको क्या करिए, कुछ मिला, आपका बच्चा मर गया जिससे आपको पैसे मिले, वरना आप 7-Eleven पे आज भी 299 कर रहे होते। बच्चा एस्ट्रो वर्ल्ड में वो एयरलाइन के अंदर जो मर के जो बच्चे मरे उनसे इनको पैसे मिले और इन्होंने आज रेडियो स्टेशन खोल लिए, कारोबार खोल लिए। खुदा से डरिए, अल्लाह ताला किसी वक्त भी तबाह करता है। और ठगों को ये कहो ठगी छोड़िए, पाकिस्तान में भी यहाँ भी पाकिस्तान के लिए हेल्प कीजिए, मुल्क के लिए काम कीजिए। पैसा से चलता हूँ, आखिर पे मैं ये कहूँगा मैं अकेला ही चला था जानबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए, कारवां बनता गया। और जो लोग ये समझते हैं कि वो मुझे नीचे गिरा लेंगे, मेरे साथ अल्लाह की ताकत है, मैं मदद सिर्फ अल्लाह से मांगता हूँ और खुदा को कोई नहीं हिला सकता। तुम ये बादे मुखालिफ से ना घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। इन ठगों को बता दूं, ठगो जो मर्जी कर लो, मुझे नीचे नहीं ला सकोगे, क्योंकि मेरा ईमान मेरे रब पर है और रब्बुल इज्जत जब तक मुझे नीचे नहीं गिराएंगे कोई मुझे आगे गिरा। आगे भी लोगों ने कोशिश करके देख ली, बड़ी कोशिश की, पहाड़ियों ने क्या कर लिया उन्होंने, मेरा कुछ बिगाड़ लिया, कुछ मुझे तकलीफ आई, लेकिन अब मैंने उस तरह की तकलीफ मुझे कभी नहीं आ सकती, इसलिए कि आई अंडरस्टैंड। उस वक्त मेरी आंखें बंद थी, जैसे कबूतर की बंद होती है ना, वो कहता है कि मैं बिल्ली को नहीं देख रहा तो बिल्ली भी मुझे नहीं देख रही होती और बिल्ली से खा लेगा। दैट्स व्हाट आई वाज थिंकिंग, दैट आई वाज टू पावरफुल, और मुझे उसमें बहुत तकलीफ पहुंची। अब कोई पहाड़ी या कोई मुझे वैसी तकलीफ नहीं दे सकता, या कोई भी बाहर की प्रॉस्टिट्यूटें जो आ जाती जो इस मुल्क में आके पता नहीं किस किस की बीवियाँ बनने की कोशिश करती। तो नाज़रीन, मैं आपसे ये कहूँगा, अपने मुल्क को संवारिए, अपने आप को संवारिए, अपने रिश्तेदारों को पाकिस्तान में लिखिए कि सही आदमी को वोट दें। ये नहीं कि आप पीपल पार्टी में हैं, आप इसमें हैं, उसमें। देखिए कि मुल्क के लिए क्या सही है, पाकिस्तान के लिए क्या सही है, हमारे लिए क्या सही है। और हमें यमन की वार में हिस्सा नहीं लेना। अगर हमने उसमें कहीं हिस्सा ले लिया तो दहशतगर्दी पाकिस्तान में आ जाएगी। वही यही कहना था। आपने मुझे अपनी आंखों से देखा, कानों से सुना होगा जाहिर है, और आपने दिल से महसूस भी किया हुआ मैं क्या कह रहा हूँ। आप ज़रा दिमाग से सोचिए कि जो मैंने कहा सही था या गलत था। मुझे फ़ोन करके ज़रूर बताइएगा। मेरा नंबर 8327410564। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदा हो, पाइंदबा।